बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्टोरी प्लस में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल उर्दू स्टोरी प्लस सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। हम कुल 4 बहन भाई थे। हिना बाजी, मुनीर भाई, दानिया आपी और मेरा नंबर आखिरी था। हम सब इन दिनों पढ़ रहे थे। हिना बाजी ने जैसे ही मास्टर्स किया तो इनकी शादी हो गई। दानिया आपी ने मैट्रिक किया था। इनका दाखला एक करीबी कॉलेज में हो गया। ये इंग्लिश मीडियम कॉलेज था, जबकि आपी ने उर्दू मीडियम स्कूल से पढ़ा था। इनकी अंग्रेज़ी कमज़ोर थी। कॉलेज में सब इंग्लिश बोलते, लिहाजा वो परेशान रहने लगी। घर में कोई पढ़ाने वाला ना था। वालिद साहब ट्यूशन के ख़िलाफ़ थे, जबकि मुनीर भाई की इंग्लिश बहुत अच्छी थी। इन्होंने इंग्लिश मीडियम से शुरू से पढ़ा था। सिर्फ वही आपी को पढ़ाई में मदद दे सकते थे, मगर वो कुछ लापरवाह से थे। रोज़ ही कहते कि पढ़ा दूंगा, मगर नहीं पढ़ाते थे। दानिया बाजी अब कम पढ़ती और घर का काम काज ज़्यादा करती। हम जिस मोहल्ले में रहते थे ये शरीफों का मोहल्ला था। हमारे घर के सामने वाले मकान में एक ज़मींदार फैमिली रहती थी। इनकी एक लड़की मेरी सहेली बन गई, जिसका नाम बुशरा था। वो पहले गांव में रहा करते थे। वहाँ के माहौल में लड़कियों के लिए पाबंदियाँ ज़्यादा थी। 1 साल कबल बुशरा के अब्बू ने शहर में रहने का फ़ैसला किया और ये लोग हमारे मोहल्ले में आ बसे। बुशरा खुश शक्ल और अच्छे अखलाक की मालिक थी, लेकिन यहाँ इसकी कोई सहेली ना थी। हमारा मकान इनकी रिहाइश से करीब तरीन था, लिहाजा वो मेरी पक्की सहेली बन गई थी। इसने हमारे स्कूल में दाखिला ले लिया और हम इकट्ठी स्कूल आने जाने लगी। इन दिनों मेरी मंगनी मेरे चचाजाद यूसुफ से हो गई थी, जिनका घर भी हमारे मोहल्ले में था। यूसुफ वाकई यूसुफ कहलाने का मुस्तहिक था। वो खूबसूरत लड़का था। करीबी रिश्तेदारी के बावजूद वो हमारे घर ज़्यादा नहीं आता था। इसकी बहन हुमा कभी कभी आ जाती तो बुशरा की इसके साथ भी सलाम दुआ हो गई। ज़िंदगी सुकून से गुजर रही थी। एक रोज़ मैं कॉलेज से आई तो दानिया आपी ने बताया कि हिना बाजी आई हुई हैं। मैं खुशी से निहाल धोड़ी हुई अम्मी के कमरे में गई। वो वहाँ ना थी। तब मैं भाई के कमरे में पहुँची। बाजी वहाँ भी ना मिली। वो बाथरूम में थी। कमरे में एक नौजवान बैठा था। मुझे देखकर वो एहतरामन खड़ा हो गया और सलाम किया। जवाब देकर मैं पलट आई। बाजी को अम्मी के कमरे में पाया। पूछा कि भाई के कमरे में कौन बैठा है। मेरा देवर अली है। तुम्हारे दूल्हा भाई को छुट्टी नहीं मिली तो इसके साथ आ गई हूँ। खाने के कमरे में कुछ लेने गई तो दोबारा टकराव हो गया। इसने मुझे देखा तो मैंने नज़रें चुरा ली। महसूस हुआ जैसे ज़ेरे लब वो मुस्कुरा रहा हो। अगले दिन मुझे बुशरा मिली। मैंने बताया कि हमारी बाजी शादी के बाद दूसरी बार आई हैं और अपने देवर के साथ। देवर कैसा है? बुशरा ने सवाल किया। मैंने गौर से इसकी शक्ल नहीं देखी। बाजी की शादी खैरों में हुई है ना? पहली बार वो आया है। अच्छा, वो हंसती। तुम क्यों देखोगी भला? तुमको किसी को देखने की क्या ज़रूरत है? जिसको यूसुफ सानी मिल जाए वो किसी को क्या देखेगा? मैंने इसके मजाक का कोई जवाब न दिया। शाम को हमारे घर आदम की सामने अली नज़र आ गया तो इसकी आंखों में जैसे रोशनी आ गई। इस लम्हे वो मुझे बुशरा नहीं लग रही थी, बल्कि वो एक अजीब सी लड़की लगी। आनन फानन अली से घुल मिल गई। खुद आगे बढ़कर इससे बातें करने लगी। मैं इसकी जुर्रत पर हैरान थी कि हम तो बहन के ससुराल वालों से बात भी ना करते थे। हमारे घर का माहौल ऐसा ही था। अगले रोज़ जब मुझे स्कूल में मिली तो कहने लगी, तुम्हारी बाजी के देवर मुझे बहुत अच्छे लगे। इसने मिन्नत की कि इसका ख़त मैं अली को दे दूँ। इनकार किया तो पीछे पड़ गई। इस कदर जिद किया कि ख़त ही लेना पड़ा। घर आई तो सभी खाना खा रहे थे और अली सहन में हाथ धो रहा था। मैंने ख़त इसको थमा दिया। वो मुझे हैरत से देखता रह गया और मैं तेज़ी से अपने कमरे में चली गई। इस रोज़ मैं तमाम दिन अली का सामना करने से घबराती रही, क्योंकि हया भी तो एक फितरी चीज़ है। अगले दिन स्कूल गई, फिर बुशरा मेरे सर हो गई। दोस्ती का वास्ता देने लगी। दोस्ती की खातिर आखिर मैंने हार मान ली। जो नहीं चाहती थी करना पड़ा। वो मुझे ख़त देती और मैं अली को मौका पाते ही थमा देती। यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। एक दिन अली को ख़त देते हुए अब्बा जान ने देख लिया और मेरी शामत आ गई। बुशरा का नाम लेते डर रही थी कि वो कहेंगे, तुमने इसका ख़त भी क्यों दिया? वालिद साहब ने बाजी हिना को ये कहकर रुखसत किया कि आइंदा मेरे घर देवर के हमरा मत आना।
मैं समझी मामला ठंडा पड़ गया, क्योंकि मैंने बुशरा का नाम ना लेकर इसको बचा लिया था कि वो मेरी सहेली थी, वरना तो वालिद साहब इसे बुलाकर बेइज्जती करते। मगर मेरी खुद गर्ज दोस्त ने अपने बचाव के लिए ये बात मेरी होने वाली नंद यानी यूसुफ की बहन हुमा को बता दी कि महनाज अली को ख़त देते हुए पकड़ी गई है, बल्कि इसके वालिद ने इसे स्कूल जाने से भी रोक दिया है। हुमा ने अपने भाई यूसुफ को ये बात बता दी कि तुम्हारी मंगेतर तो अपने बहन के देवर को चाहती है और इससे खतूत लिखती है। ये बात मोहल्ले में फैल गई और यूं बुशरा की लगाई हुई आग में मेरा सब कुछ जल गया। इस लड़की ने सिर्फ अपनी बका की खातिर कि मैं किसी से कुछ कह ना दूं, मेरी ज़िंदगी उजाड़ दी और मेरी मंगनी टूट गई। बुशरा की दोस्ती ने मुझे ज़िल्लत की गहराइयों में धकेल दिया था और वो ख़ुद को साफ बचा गई थी। पछताती थी कि क्यों इस पर भरोसा किया, दोस्त बनाने से पहले इसकी फितरत को ना समझा और ये दोस्ती मेरा सब कुछ ले डूबी। यूसुफ से मेरा बचपन जुड़ा था और वो मेरी पसंद था। इसके साथ मंगनी पर मैं बेहद खुश थी। अभी ये घाव हरा ही था कि एक और वाक़या हो गया। मेरा भाई मुनीर शुरू से हंसमुख था, तभी इसके जल्द दोस्त बन जाते थे। लेकिन अवैस इसका बहुत बचपन का दोस्त था। जब वो 5वीं में पढ़ते थे तब से अवैस हमारे घर आता था। मुनीर को अवैस पर भरोसा था। साउथ कॉलेज में दाखिला लिया और जब टेस्ट की तैयारी करनी होती तो दोनों मिलकर पढ़ते थे। घर में सिर्फ अवैस को आने की इजाज़त थी, बाकी सारे दोस्त दरवाजे पर दस्तक देते और बाहर ही रहते। दानिया आप भी अक्सर मुनीर भाई को कहती, भाई मुझे पढ़ा दिया करो, लेकिन भाई को अपने दोस्तों से फुर्सत ही ना मिलती थी। ये बात अलबत्ता अवैस के दिल पर असर करती थी। एक रोज़ इसने मुनीर से कहा, दोस्त अगर तुम नहीं पढ़ा सकते तो इजाज़त दो, मैं दानिया को पढ़ा दिया करूँगा। बड़े शौक़ से, वो खासी कुनज़ैन है, अगर तुम में हौसला है तो सर खपा कर देख लो, इसकी खोपड़ी में कुछ ना आएगा। अगले रोज़ से अम्मी से इजाज़त लेकर अवैस ने दानिया को पढ़ाना शुरू कर दिया। पहले सिर्फ इतवार को भाई के पास आता था, अब रोज़ शाम को आधा घंटा दानिया को पढ़ाने लगा। इस बात पर किसी ने भी एतराज़ न किया कि अवैस को सब अपने घर का एक फ़र्द जैसा समझते थे। अवैस को पढ़ाते एक माह ही हुआ था कि एक रोज़ मुझे आपी की इंग्लिश बुक से एक सफ़ा मिला। अभी मैं पढ़ ही रही थी कि आपी कमरे में आ गई। इन्होंने पूछा कि क्या पढ़ रही हो। ये एक ख़त लिखा है आपी, आपके नाम, वो ही पढ़ रही हूँ। तभी आपी का रंग उड़ गया और इन्होंने कागज़ को मेरे हाथ से छीनने की कोशिश की। इसी वक्त मुनीर भाई भी कमरे में आ गए तो मैंने ख़त को फ़ौरन अपने पीछे छुपाने की कोशिश की। भाई ने कहा, महनाज ये क्या है, क्या छुपा रही हो मुझसे। भाई मेरी जानिब आ गए। मैंने सफ़ा गिरा दिया और खामोश रही। इन्होंने मुझे इसे फेंकते देख लिया था, छुपकर उठा लिया और तहरीर देखते ही इनका रंग बदल गया। जाहिर है बचपन से साथ पढ़ते थे, फ़ौरन अवैस की तहरीर पहचान ली थी। ख़त पढ़ा तो आपी को गज़बनाक निगाहों से घूर कर बोले, अच्छा तो पढ़ने की बजाय ख़त व किताबत का खेल खेला जा रहा है। आपी ने जवाब दिया, मैं तो तुमसे कहती थी भाई मुझे पढ़ा दो, मगर तुमने ही अवैस को मुझे पढ़ाने को कहा। मैंने पढ़ने के लिए कहा था, इश्क करने के लिए नहीं कहा था। भाई की बात सुनकर मेरा सर शर्म से झुक गया। पहले ही बुशरा की लगाई हुई आग से मेरी मंगनी टूटी तो वो दुखी थे और अब ये बहन का किस्सा सामने आ गया था। खैर न जाने क्या सोचकर ज़्यादा कहे बगैर वो कमरे से निकल गए। अगले दिन कॉलेज न गए, सारा दिन कमरे में बंद रहे। शायद कि कॉलेज में दोस्त से झगड़ा करना ना चाहते थे। शाम को हस्बे मामूल अवैस आ गया। दरवाजे पर दस्तक हुई। मुनीर भाई ही देखने के लिए गए। अवैस को देखकर आंखों में खून उतर आया। कहा, क्या आज के बाद तुम्हें मेरे घर के अंदर कदम रखने की ज़रूरत है? तुम मेरे बचपन के दोस्त थे, तुमको अपने भाई की तरह समझता था। मालूम ना था कि तुम आस्तीन के सांप हो। तुमने मेरी बहनों को अपनी बहनें ना समझा। इस वक्त भाई इस कदर गुस्से में था कि जज्बात में आकर अवैस के मुंह पर एक थप्पड़ मार डाला और बोला, बस इतना ही काफ़ी है, दोस्त ना होते तो जान से मार देता। चले जाओ और आज के बाद फिर कभी मुझे अपनी शक्ल ना दिखाना। इसके बाद भाई मुनीर ने वो कॉलेज छोड़ दिया और एक दूसरे कॉलेज में दाखिला ले लिया। इसी वजह से इनकी तालीम भी मुतासिर हुई, क्योंकि पहला कॉलेज तो नंबर 1 था और अब जिस कॉलेज में दाखिला लिया था वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था। लेकिन कभी कभी भाइयों को नादान बहनों की वजह से बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। तानिया आपी को दुख हुआ कि नहीं मालूम नहीं, क्योंकि इनकी आंखों पर तो इस वक्त इश्क की पट्टी बंधी हुई थी।
مجھے بہت زیادہ دکھ تھا کیونکہ پہلے بھی علی کو خط دینے پر مجھے مجرم سمجھا گیا، مگر دکھ تو والد اور بھائی کو اٹھانا پڑا۔ خواہ خواہ انہوں نے مجھے صحیح سمجھا یا غلط، بعد میں ہنا باجی نے بھی مدد کی تھی۔ علی سے پوچھا تو اس نے خطوط باجی کو دکھا کر کہا تھا کہ بشرا نے لکھے تھے، مہناز نے یہ خط نہیں لکھے، بے شک تحریر دیکھ لیں۔ علی کی میں دل سے مشکور تھی۔ بے شک منگنی ٹوٹنے کا صدمہ تھا، لیکن والد اور بھائی کے دل سے یہ بوجھ تو ہلکا ہوا کہ خطوط میں نے نہیں لکھے تھے۔ البتہ یوسف کی بہن اور بشرا نے جو بات محلے میں پھیلائی تھی، اس کا ملال مجھے ضرور تھا، کیونکہ لوگوں کے منہ پر کون ہاتھ رکھ سکتا ہے۔ بھائی نے آپی کو کہا کہ اب تم کالج نہ جاؤ گی، کیونکہ والدین کی عزت کا پاس نہ کیا تم نے۔ اویس میرا دوست تھا، تم تو میری بہن تھی، میرا ہی خیال کر لیا ہوتا۔ ایک ہفتے تک آپی روتی رہی، تب امی نے منیر کو سمجھایا کہ اسے معاف کر دو۔ ایک کو گھر بٹھا لیا ہے، حالانکہ وہ بے گناہ تھی، اب دوسری کے ساتھ تو رعایت کرو۔ تانیہ نے وعدہ کیا کہ وہ آئندہ ایسی غلطی نہیں کرے گی۔ سالانہ امتحانات ہو رہے تھے اور اس نے بہت محنت کی ہے، اسے پرچے دینے دو۔ کسی طرح امی جان نے منت سماجت کر کے منیر کو منا لیا۔ منیر بھائی تو مان گئے، مگر آپی کب ماننے والی تھی؟ ایک چھوٹے لڑکے کے ذریعے اویس سے پھر انہوں نے رابطہ بحال کر لیا اور دونوں نے گھر سے باہر رابطہ بحال رکھا۔ اویس شاید دانیہ آپی کی کمزوری بن گیا تھا۔ وہ آپی کے کالج کے چکر لگاتا اور یہ اس سے ملنے کسی ایسی جگہ چلی جاتی جہاں دونوں کو زمانہ نہ دیکھ سکے۔ کالج کی تعلیم مکمل ہو گئی تو ابو نے منیر بھائی کو پڑھنے کے لیے یونیورسٹی بھیج دیا اور وہ اسلام آباد چلے گئے۔ اب دانیہ کو کسی کا نہ ڈر تھا۔ اویس سے دوستی اتنی گہری ہو گئی تھی کہ غلط مراسم کہوں تو بے جانا ہوگا۔ ان کو خود پر قابو نہ رہا اور نہ اپنے قدموں پر۔ میں ان کی غلطیوں کو خاموشی سے دیکھتی تھی اور کچھ نہ کر سکتی تھی۔ نہیں چاہتی تھی کہ وہ تعلیم حاصل کرنے سے محروم ہو جائیں۔ ان کے بارے میں ان کے ایک کلاس فیلو سے خبریں ملتی رہتی تھی۔ غرض آپی نے تعلیم کے تقدس کا خیال نہ کیا اور اپنے والدین کی عزت پامال کر دی۔ آخر کار ایسی مصیبت میں پھنس گئی کہ عزت کے ساتھ جان بھی جانی تھی۔ مجھے ساری باتوں کا علم تھا، لیکن امی کو نہ بتاتی تھی۔ اگر بتا دیتی تو ابو دانیہ آپی کے ساتھ امی کو بھی شوٹ کر دیتے۔ بالآخر ایک دن دانیہ آپی اویس کے ساتھ گھر سے چلی گئی اور دونوں نے عدالت میں نکاح پڑھوا لیا۔ وہ ایک دوسرے شہر میں جا بسے۔ ان کے اچانک غائب ہو جانے سے ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔ محلے والے تو پہلے ہی میری منگنی ٹوٹنے کی باتیں کرتے تھے۔ والد بہت پریشان تھے۔ منیر بھائی یونیورسٹی ہاسٹل میں تھے۔ والد نے سوچا کہ اسے اسلام آباد اطلاع کی تو نہ جانے اس پر کیا گزرے۔ جب گھر آئے تو بتا دوں گا۔ محلے میں یہی بات پھیلا دی کہ دانیہ بھی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اسلام آباد چلی گئی ہے، وہاں اسے یونیورسٹی میں داخلہ مل گیا ہے۔ میں نے اور امی نے گھر سے نکلنا بند کر دیا تھا کہ کوئی ہم سے دانیہ کے بارے میں کوئی سوال نہ کرے۔ منیر بھائی گھر آئے۔ والد نے ان کو تحمل کی تلقین کی اور کہا کہ دانیہ تو چلی گئی، اسے مرا ہوا سمجھ لو، لیکن اب اگر تم نے کوئی ایسا ویسا قدم اٹھایا تو رہی صحیح عزت بھی جاتی رہے گی۔ بہتر ہے ہم یہ گھر فروخت کر کے اسلام آباد شفٹ ہو جائیں۔ بڑی مشکل سے منیر بھائی نے اپنے جذبات کو قابو کیا۔ خاموشی سے واپس یونیورسٹی چلے گئے۔ والد نے گھر فروخت کرنے کے لیے بھاگ دوڑ شروع کر دی۔ ایک پراپرٹی ڈیلر کے ذریعے بالآخر گھر کو فروخت کر دیا اور ہم لوگ اسلام آباد آ گئے۔ اس واقعے کو 10 برس گزر گئے۔ منیر بھائی کو اسلام آباد میں ہی ایک اچھی جاب مل گئی تھی۔ میری شادی بھی اسلام آباد میں ہو گئی۔ ہنا باجی پہلے ہی یہاں رہتی تھی، ہمارے اپنے شہر سے کوئی واسطہ نہ رہا۔ ایک روز منیر بھائی، ان کی بیوی اور امی شاپنگ کرنے کے لیے گئے تو اچانک دانیہ آپی اپنے شوہر اور بچوں کے ہمراہ نظر آ گئی۔ وہ سامنے سے آ رہی تھی۔ جب قریب آئی امی کو دیکھ کر رک گئی۔ قریب آ کر گلے لگانا چاہا۔ امی تو ماں تھی، شاید گلے لگا لیتی، مگر منیر بھائی ساتھ تھے۔ آپی اپنی جگہ بت بنی کھڑی تھی۔ اویس بھی شرمندہ تھا۔ گردن جھکائے دھیرے سے بولا، امی جان مجھے معاف کر دیں، ہم سے غلطی ہو چکی تھی۔ اگر میں دانیہ سے شادی نہ کرتا تب بھی آپ کی عزت پر بن جاتی، ہمارے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہ تھا۔
منیر نے میرے منہ پر تھپڑ مار کر مجھے سمجھا دیا تھا کہ اب اس گھر سے رشتے کی امید نہ رکھوں۔ منیر بھائی بولے، تو تم نے تھپڑ کا یہ بدلہ لیا کہ میری بہن کو بھگا کر اس سے کورٹ میرج کر لی؟ ویسے بھی ہم نے مر جانا تھا تو تم نے یوں بھی تو ہم کو مار دیا۔ اس وقت منیر بھائی سخت غصے میں تھے۔ وہ بے بس سے کھڑے تھے اور لہجہ ایسا تھا جیسے کہ چٹان جیسا ہو۔ امی نے منیر کا بازو تھاما اور آگے لے گئی، بولی، بس بیٹا، جو ہماری قسمت میں تھا ہو چکا، اب کچھ فائدہ نہیں، جھگڑا کرو گے تو اپنی ہی عزت خراب ہوگی۔ دانیہ نے اپنی پسند سے شادی کر لی ہے، اب خوش ہے یا دکھی ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ اب وہ 3 بچوں کی ماں ہے اور بچوں کا قصور کچھ نہیں، بہتر ہے ہم اس کو ایک خواب سمجھ کر بھلا دیں۔ منیر بھائی کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر عقل مندی کا تقاضا تھا کہ صبر کرنا، سو صبر کیا، سوائے صبر کے اور کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ 1 سال بعد دانیہ آپی نے مجھے فون کیا، جانے کیسے میرا نمبر تلاش کیا انہوں نے۔ بہرحال جب میں نے پوچھا اب تو خوش ہو، خوشی پوری کر لی اپنی، تب آہ بھر کر بولی، مہناز کیا بتاؤں کہ خوش ہوں یا ناخوش، جیسی زندگی ہے اب تو گزارنی ہے، اپنی کرنی ہے، خود ہی بھرنی ہے۔ اویس کچھ زیادہ اچھا انسان نہیں ہے، مالی طور پر بھی مستحکم نہیں ہے، غریبی امیری ہر طرح کے حالات عورت گزار لیتی ہے، لیکن اگر شوہر صحیح نہ ہو تو پھر زندگی بہت تکلیف دہ ہو جاتی ہے۔ میں جیسی زندگی گزار رہی ہوں تم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ جائز ذرائع سے اویس کی آمدنی نہیں آتی، بلکہ غلط کاموں سے وہ کماتا ہے، عیاش بھی ہے، غلط قسم کی عورتوں سے دوستی اور باہر راتیں گزارنا اس کا مشغلہ ہے۔ جو کماتا ہے شراب و شباب کی محفلوں کی نظر کر دیتا ہے۔ بچوں کی خاطر سب عذاب سہ رہی ہوں، اگر اویس سے جھگڑوں تو بچوں کا کیا ہوگا؟ مجھے بہن کی باتیں سن کر بہت دکھ ہوا اور میں نے کہا، دانیہ آپی، تمہارے جانے کے بعد ابو نے تمہارا غم ایسا دل کو لگایا کہ بیمار رہنے لگے تھے، بالآخر وہ فوت ہو گئے۔ پوچھا، تم تو خوش ہونا مہناز؟ ہاں، اللہ کا شکر ہے، مجھے والدین نے اپنی دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا تھا۔ میرے شوہر بہت اچھے انسان ہیں، خوشحال بھی ہیں، میں بہت خوش ہوں۔ تبھی دانیہ آپی نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا، کاش میں بھی والدین کی دعاؤں کے ساتھ رخصت ہوتی تو شاید آج ایسے برے حال میں زندگی نہ گزار رہی ہوتی۔ مہناز، میرے لیے دعا کرنا کہ اویس سدھر جائے، باقی ماندہ زندگی اچھی گزرے۔ اویس سدھرا یا نہیں معلوم، کیونکہ میں اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ امریکہ چلی گئی اور پھر دانیہ سے رابطہ نہ ہو سکا۔ ویورز، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اگلی کہانی تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔